औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्सलातु वस्सलामु या हबीबुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्सलातु वस्सलामु या नबीउल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नुहम्दी नुसल्ली नुसल्लिमा अला रसूलुल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज यानी क्या बोलते मैं तकरीबन फातिहा और दरूद के बारे में आपको एक एक यानी क्या बोलते हर इतवार में एक एक बयान आपके सामने पेश कर चुकी हूँ। मैं तमाम हमारे सैयद खादिर दरबार उर्दू इस्लामिक के चैनल्स के व्यूवर्स की शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को यानी क्या बोलते सब्सक्राइब करा रहे हैं और दीन की खिदमत कर रहे हैं और दीन की बात सुनकर दूसरों को यानी पहुँचाना भी आप लोगों का सबका फ़र्ज़ बनता है। मैं सबसे पहले आज तमाम अहले उम्मत मुसलमानों को हमारे सैयद खादिर दरबार उर्दू इस्लामिक चैनल की जानिब से तमाम लोगों को ईद की बहुत बहुत मुबारकबाद देती हूँ। और यानी क्या बोलते हैं हज़रत ख्वाजा क़ुतबुल अक़्ताब अवैस मीर खुनमुद्दीन जुनैदी मखदूम हुसैनी रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत शेख सिराजुद्दीन जुनैदी रहमतुल्लाह अलैह के संदल और उर्स मुबारक की भी मुबारकबाद देती हूँ। और देते हुए आज मैं यही कहना चाहूँगी कि संदल और उर्स कई लोगों को इसके बारे में यानी क्या बोलते हैं थोड़ी तकलीफ़ है दूसरी जमात वालों को। तो मैं आज यानी एक 5 मिनट के इस बयान में मैं आपके यानी क्या बोलते दिमाग के तमाम यानी जो बंद हुए नसें हैं उसको खोलने की कोशिश करूँगी ताकि संदल क्यों मनाया जाता है, संदल का तारुफ क्या है, उसके बारे में मैं आपके सामने यानी बुजुर्गान दीन की तमाम किताबों से मोतक़िदीन की किताबों के से ये बात आपके सामने रखना चाह रही हूँ। आज हज़रत ख्वाजा क़ुतबुल अक़्ताब अवैस मीर खुनमुद्दीन जुनैदी का संदल मुबारक के मौके पे, हज़रत शेख सिराजुद्दीन जुनैदी रहमतुल्लाह अलैह के संदल मुबारक मौके पे मैं तमाम लोगों को यानी अदबन गुजारिश करती हूँ कि शेख रोज़ा में हज़रत ख्वाजा क़ुतबुल अक़्ताब अवैस मीर खुनमुद्दीन जुनैदी बगदादी रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत शेख शाह यानी शेख सिराजुद्दीन जुनैदी रहमतुल्लाह अलैह का संदल शरीफ 14, 15, 16 यानी 14 तारीख को संदल, आज के दिन संदल है और यानी कल चिरागा है, परसों यानी क्या बोलते हैं तबरुकात तकसीम किए जाते हैं और कुरान खानी भी होती है। मैं तमाम अहले उम्मत मुसलमानों से गुजारिश करती हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में दरगाह शरीफ को जाएँ और सवाब दारैन और फैज़ बरक़ात से माला माल हो जाए। तो मैं आपको ये भी गुजारिश करती हूँ कि मतलब देखिए कई लोगों के जहन में ये बैठा हुआ है कि जब बुजुर्गान दीन पर्दा हो जाते हैं तो पर्दा हो जाते हैं। देखो अल्लाह का वली सबसे पहले तो मरता नहीं है, अल्लाह का वली मरता नहीं है। अल्लाह के वली लोग अपने खबरों में ज़िंदा हैं, इसलिए तो हम लोग उनको वसीला लगाकर यानी क्या बोलते दुआएं मांगते हैं। तो यानी क्या बोलते जिस दिन वली का पर्दा होता है वो दुनिया के लिए एक पर्दा आ जाता है दुनिया और उसके बीच में, मगर यानी क्या बोलते वो मरता नहीं है, वो इंतकाल नहीं होता है, बल्कि वो ज़िंदा है अपने मज़ारों में और करामात और बरकत से हम आज भी फैज़ व बरकत से माला माल हो रहे हैं। तो यानी संदल कई लोगों का ये कहना रहता है कि उनके बाप दादा मरते हैं तो ढोलक बजा के नाच रहे या तो यानी क्या बोलते हैं खवाली करके नाच रहे, ये क्या तरीक़ा है, ये दूसरी जमात लोगों का कहना है। मैं उन सबको यही बात कहना चाहूँगी, जिस दिन अल्लाह का वली इस दुनिया से रुखसत होता है उस दिन वो सबसे पहले अपने हबीब से मिलता है, सबसे उसके बाद मेरे यानी क्या बोलते हैं अल्लाह से मिलता है। तो जब अल्लाह और अल्लाह के रसूल से वो जाके मिलता है तो खुशी मनाना चाहिए या नहीं, मैं आप सबको पूछती हूँ, खुशी मनाना चाहिए या नहीं? मनाना है ना, जरा मुंह में से बेशक मनाना चाहिए, क्योंकि वो मुबारक दिन है। हमने अल्लाह को देखा नहीं है, हमने रसूल को देखा नहीं है, मगर यानी क्या बोलते हैं हमारे बुजुर्गान दिन यानी इस दुनिया से जाते हैं तो सबसे पहले दीदार अल्लाह और अल्लाह के रसूल का करते हैं। तो इसी आवाज़ में इसी खुशी में हम लोग यानी क्या बोलते हैं संदल और चिरागा और यानी क्या बोलते हैं जियारत करते हैं। संदल चिरागा यानी संदल इसलिए मनाते हैं खुशी के तौर से, फूल वगैरह डालते हैं और फातिहा वगैरह करते हैं, मगर यानी क्या बोलते हैं अब दूसरा चिरागा क्यों मनाते हैं? यानी हमको मालूम हो जाता है कि हमारे बाप दादा लोग अल्लाह से मिल चुके हैं, रसूल से मिल चुके हैं। तो अल्लाह ताला जब एक वली को विलायत मिलती है तो सबसे पहले आसमान में ऐलान किया जाता है, फरिश्तों में ऐलान किया जाता है, उसके बाद फरिश्ते को भेज दिया जाता है, ज़मीन पर भेजकर कहा जाता है कि जाओ यानी कहो कि आज यानी अल्लाह का एक वली यानी क्या बोलते उम्मत के लिए दुआ करने के लिए मेरे पास आया है।
وہ اور یعنی کیا بولتے ہیں یہ اللہ کا ولی ہے، یہ اللہ کا دوست ہے بول کے اعلان کیا جاتا ہے. جب اعلان کیا جاتا ہے تو اس خوشی میں ہم دیوانے لوگ یعنی کیا بولتے ہیں چراغاں مناتے ہیں، خوشیاں مناتے ہیں. تو آئیے پھر اس کے بعد یعنی کیا بولتے ہیں زیارت. زیارت کیوں منانا؟ آپ چلو سندل سمجھ میں آ گیا، چراغاں سمجھ میں آ گیا، یہ زیارت کیا چیز ہے؟ یاد رکھیے زیارت جس دن بزرگان دین اس دنیا سے رخصت ہوتے ہیں، اللہ سے ملتے ہیں، اللہ کے رسول سے ملتے ہیں، تو یعنی کیا بولتے ہیں وہ گڑ گڑا کے کہتے ہیں اے اللہ تعالیٰ میرے پاس جتنا بھی وقت تھا میں تیری راہ میں تیری امت کی خدمت کر کے آیا، آج میں اسی امت کو دعا کرنے کے خاطر تجھ سے وقت مانگتا ہوں. مجھے اتنا وقت دے کہ میں اپنے مریدوں کو، اپنے یعنی کیا بولتے چاہنے والوں کو، اپنے گھر والوں کو بخشا سکوں، اپنے گھر والوں کے لیے دعا کر سکوں. یعنی کیا بولتے چراغاں کر رہے تو بھی فائدہ ہمارا ہے، سندل کر رہے تو بھی ہمارا فائدہ ہے، اور یعنی زیارت کر رہے ہیں تو زیارت میں دعا تبرکات وغیرہ تقسیم ہو جاتے. جب یعنی کیا بولتے ہیں فاتحہ دلا کر کوئی نوالا پیٹ میں جاتا ہے تو نور کا نوالا بن کے پیٹ میں جاتا ہے. سبحان اللہ. جو بھی فاتحہ کا نوالا ہوتا ہے وہ نور کا نوالا بن کے پیٹ میں جاتا ہے. اسی لیے آئیے یہ بات کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یعنی شیئر کرو، دوڑاؤ، بتاؤ کہ سندل چراغاں اور یعنی کیا بولتے دن تاریخ طے کرنا مسنوخ ہے، یعنی کیا بولتے جائز طریقہ ہے، کیونکہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی قبروں پہ جا کر یعنی سلام کیا کرتے تھے، ان کے لیے دعا کیا کرتے تھے. ہم بھی تو انہی کی سنت کو ادا کر رہے ہیں، ہمارے بزرگان نے دن کیے انہی کی سنت کو ہم بھی ادا کر رہے ہیں، حضور کی سنت کو ادا کر رہے ہیں. میں ہمیشہ ہمارے مریدوں سے یہ توقع رکھتی ہوں کہ کبھی کسی جماعت کا یعنی ہاتھ نہ تھامے، کیونکہ ہماری جماعت کا نام میرے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھا ہے، جس کا پیارا نام رکھا ہے سنی جماعت. سنت سرکار کے سنت کے نام پہ سنت جماعت کا نام اللہ نے رکھ کر بھیجا تھا. سبحان اللہ. اس لیے رسول کی سنت ہے، سنتوں کو عام کرو، بزرگان دین کی قدر کرو، وسیلے سے مانگو، اپنے باپ داداؤں کو اپنے حلال کمائی کا پیسہ لوگوں کو یعنی کیا بولتی ایصال ثواب کے حیثیت سے کھانا وغیرہ بنا کے کھلانے کی کوشش کرو. کھانا کھلانا سب سے بڑا اچھا عمل ہے، میرے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اور حدیثوں میں بھی اس کے بارے میں ذکر ہے. اپنے اپنے گھروں میں یعنی پاؤ سے 1 کلو آدھا کلو جتنا بھی پکا سکتے پکا کے لوگوں کو کھلایا کرو. یعنی جو لوگ کھا کر جاتے ہیں وہ تم کو فائدہ دے کر جاتے ہیں. وہ کیسا فائدہ دے کر جاتے ہیں؟ جو لوگ تمہارے فاتحہ درود میں آتے ہیں، کھانا کھا کے جاتے ہیں، تو یعنی کیا بولتے ہیں تمام بلائیں ان کے پیچھے چلے جاتے ہیں. بلاؤں کو شفا کرانے کے لیے تمہارے گھر کو مہمان آتے ہیں، تمہارے گھر کو لوگ آتے ہیں. میں یہی بات کہتے ہوئے آج کی اس محفل کو یعنی کیا بولتے میں ہمارے دادا پیر کے خواجہ قطب الاقطاب اویس میر خن مردین جنیدی رحمۃ اللہ علیہ کے یعنی سندل کے موقع پہ، حضرت شیخ سراج الدین جنیدی رحمۃ اللہ علیہ کے سندل کے موقع پہ میں تمام اہلیان کرناٹک کو یعنی کیا بولتے دل کی گہرائیوں سے مبارکباد دیتی ہوں. تمام ہمارے مریدوں کو مبارکباد دیتی ہوں، ہمارے چاہنے والوں کو مبارکباد دیتی ہوں. پیر کے گھرانے والوں کی عزت کرنے کی کوشش کرو، یعنی سادات لوگوں کی عزت کرو. سیدوں کی تعظیم کرنے والا ولی بن جاتا ہے، یہ یعنی کیا بولتے ہیں آپ کئی واقعات میں سن چکے ہیں. میں یہ کہتے ہوئے میں اپنی اس تقریر کو، اس بیان کو یہیں پہ ختم کرتی ہوں. اگر میرے بولنے میں کرنے میں کوئی غلطی ہوئی تو اللہ مجھے بھی معاف کرے، آپ کو بھی معاف کرے. جو میرے چینل کو دیکھ رہے ہیں اللہ تعالیٰ اس تمام ہمارے سید خادم دربار اردو یعنی اسلامک چینل کے تمام ویورز کو بھی اللہ تعالیٰ جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ درجات عطا فرمائے. جو مرحوم ہیں، جو باحیات ہیں، ان کو روزی رزق میں برکت عطا فرمائے، یعنی دوزخ سے بچائے، دوزخ کے کاموں سے بچائے، دین کے راستے پہ لگائے، 5 وقت کا نماز کا پابند بنائے. جو بھی مانگنا ہے وسیلہ لگا کر اللہ سے ہمیں مانگنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.